गुड मॉर्निंग, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? मैं तो मुझे खैरियत से, अल्लाह ताला से दुआ है आप सब जहाँ हो खराफियत से हो, ठीक ठाक हो। आज मेरी खुशी का अंदाज़ा कोई नहीं लगा सकता। तो जी हो गई एक अच्छी सी सुबह, हो गई है मज़ेदार सी मॉर्निंग। आ गई है आप सबकी अपनी समीना, और वो भी तैयार होके घर के काम करके फ्री होके। सबसे पहले तो शावर लिया है, तैयार हुई हूँ, नाश्ता बनाया है, जल्दी जल्दी काम ख़त्म किए हैं। और जी चूड़ियाँ पहन ली है न्यू, ये देखें। कैसी लग रही है? तारीफ जरूर करिएगा, इतनी दूर से लेकर आई थी। और यहाँ पे ना मेरी फेवरेट चूड़ियाँ नहीं मिलती, तो जानू को मजबूरन ला के देनी पड़ती है। जादू, जादू किया जानू पे। कैसे हैं आप सब? जादू किया है तो जानू सुबह सुबह सिटी गए हैं, मेरे कपड़े लाए हैं। मेरे कपड़े सिलाई होकर आ गए हैं। अब इनके धागे चुनने हैं। इनको लाखों धागे पता नहीं क्यों होते हैं, दर्जी वहाँ फेंक देते हैं और इनको लाखों धागे होते हैं, ऑटोमेटिक मशीन में जाके प्रॉब्लम क्रिएट करते हैं वो। और उसके साथ साथ मुझे ना आप सबको अपने कपड़े भी दिखाने थे, क्योंकि ये सिलाई होके आ चुके हैं सारे के सारे। और सोचा आप सबसे अपनी यूट्यूब फैमिली से शेयर कर दूं, आप सबको दिखा दूं और खुद भी देख लूं। और चलें जी, अब बैठते हैं। मैंने चारपाई वगैरह सेट कर ली, अपने बैठने की जगह बना ली है। अब मैं दिखाती हूँ आप सबको अपने कपड़े। इनका ना बड़ा लंबा प्रोसेस होता है। उस दिन भी 5 सूट थे, उन्हें पूरा मुझे ना 40 मिनट लगा उनमें से धागे चुनने में। इतने धागे होते, इतने होते, इतने होते, कोई लेवल नहीं होता। और वो ऊपर से ना प्रेस करके दे देते हैं। जब वो प्रेस करके दे देते हैं ना, फिर और भी मुश्किल हो जाता है। चले जी, अब मैं खोल के एक एक करके आप सबको दिखाना शुरू करती हूँ और खुद भी देखती हूँ। और जब तो ब्लॉग में भी देख लेगा, वैसे भी देख लेगा, वैसे भी मुझे पहने हुए देख लेगा, वैसे भी पहन के मैंने उसी का ही जीना हराम करना है। 24 घंटे उसी के इर्द गिर्द इस तरह नाचना है, वो देख लेगा। कोई टेंशन की बात नहीं, लव मैरिज है, वो देखता ही रहता है। हाँ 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 हाँ, अब आएगा। चलिए जी, सबने मेरे सूट देख के माशाल्लाह बोलना है। मेरे सूट फट भी गया है, बड़ा दुख है मुझे। सबसे पहले तो आ गया है ये ब्लैक। इस ब्लैक में जो है 2-3 कलर हैं, और इसमें येलो कलर सबसे अच्छा है। येलो है, ग्रेश है और तेज ब्लू है, और ये ऐसे है। मैं आपको जल्दी जल्दी दिखा देती हूँ। अब आपको पता चलेगा कि मेरे लेस लेने का स्किल कैसा है। सबसे पहले तो आप ये बाजू देख लें, ये इसकी लेस है। इतनी इतनी लेस लगवाई है, ज़्यादा नहीं लगवाई है। गर्मी होती है, नेक पे लेस मुझे लड़ती है, चुभती है, रोती हूँ, मैं चीखती हूँ। और दूसरा जो यहाँ चाक पे लगा देते हैं ना, मत ही पूछें, ये तो मैं नहीं पसंद करती। ये देखिए, ये इस तरह से शर्ट है और ये इसका दामन है। मैंने दामन के फ्रंट बैक पे लगवाई है, चाक पे नहीं लगवाई है, सिर्फ पल्टा लगवाया है। फिनिशिंग पट्टी होती है या पाइपिंग होती है, इन 3 चीज़ों के अलावा मैं कुछ नहीं लगवाती। और जी ये लॉन के कपड़े हैं, ये फटने में ऑलरेडी काफ़ी माहिर हैं, इसीलिए मैंने इनकी शलवार बनवाई है, कैपरीज नहीं बनवाई है। जैसे ठंडी आएगी, सर्दी आएगी, कैपरीज आ जाएंगी मेरे पास। ये एक हो गया। ये प्योर ब्लैक है, इस तरह है, ब्लैक एंड वाइट है, चौरस गला है, मेरा फेवरेट है। ये इस तरह का दिखता है। पहले मेरे कपड़े बहुत खुले होते थे जब ज्यादा थे, अब सही है। ये देखिए, और ये ना इसमें बारीक सितारी वाली लेस है, बहुत बारीक है, पाइपिंग की तरह। और जो है ये सिर्फ बाजू पे है, और ये ना ऊपर लगने वाली है। मैंने ना ऊपर लगवाई है इस तरह, ताकि ये मुझे खाए ना मेरे कपड़ों को। ये देखें, ये यहाँ से खाती है। ये कपड़ा लगवाती हूँ मैं, मुझे बहुत अजीब लगता है, इरिटेट करता है। और ये देखें, ये इसके फ्रंट पे, दामन पे, और चाक और दामन दोनों पे है, इस तरह से है। ये भी आइडिया बहुत अच्छा है, आप ऊपर से लगवा लें जिनको मेरे जैसी तकलीफें हैं। और ये इसकी जो है प्योर ब्लैक शलवार है, बहुत प्यारी लॉन है, बहुत सॉफ्ट है। और ये जी बहुत प्यारा कलर तीसरा, ये कलर जाता है जी जिंक में, जिंक का शेड है। नेक देख लें सबसे पहले इसका, देखिए कितना प्यारा है, इस तरह से इसका नेक है। और इसमें जॉइंट लेस लगवाई है, क्योंकि सब में एक जैसी लेस लगती जा रही थी तो अच्छा नहीं लग रहा था, फिर मैंने सोचा इसकी जॉइंट करवा देती हूँ। ये देखिए, और ये जॉइंट लेस ही इसके बाजू पे आ रही है, आगे से पलटा है। और इसके दामन पे और चाक पे कोई लेस नहीं है, सिर्फ नेक पे लगवाई है। सादे बंदे, सिंपल बंदे, सिंपल कपड़े, सादे सिंपल देसी लाइफ, बस इससे ज़्यादा नहीं। घर में पहनने हैं, काम करना होता है, बार बार वॉशिंग में धुलने होते हैं, धूप पे सूखते हैं, लॉन के कपड़े हैं, ख़राब हो जाते हैं। ज़्यादा हैवी लेस मुझे वैसे ही पसंद नहीं है।
میں نے کون سا پہن کے شادی میں، بیاہ میں، تقریبات میں، فنکشنس میں، پارٹیز میں، افطاریز میں جانا ہوتا ہے، میں کہیں نہیں جاتی، آپ کو پتہ ہے۔ یہ دیکھیں، یہ وی نیک شیپ ہے، وی بھی بہت اچھا لگتا ہے۔ اور یہ دیکھیں، میرے نیک کافی چھوٹے ہو گئے تھے، میں نے ان کو بڑا کیا ہے اور ڈیپ کو جو ہے بیک کو تھوڑا چھوٹا کروایا ہے۔ اچھا، اس کے لیے میں نے اور جانو نے کچھ نہیں خریدا تھا، یہ ہمارا گھر سے ہی پروگرام تھا، یہ آپ دیکھ لیں۔ اس کے لیے کچھ بھی نہیں، کیونکہ اس میں بڑے بڑے فلاور ہیں، اس پہ لیس لگی ہوئی نا مجھے تھوڑی ویئرڈ سی لگ رہی تھی، جو بھی میں رکھ کے دیکھ رہی تھی کلر سوٹ نہیں کر رہا تھا، اور خاص کر کے اورنج کلر کی لیس تو اس پہ بہت بری لگ رہی تھی، سو میں نے نہیں لگوائی۔ یہ سمپل ہی ہے، نائٹ ویئر میں کام آ جاتے ہیں، بندہ صبح شام تو کپڑے چینج ہوتے ہیں بھائی، جون جولائی ہے یہی چلتا ہے ہمارا، تو سارا دن تو بس یہی کام ہے، نہا لیا کپڑے بدلے، اتنی گرمی ہوتی ہے کہ لیول نہیں ہوتا ہے۔ یہ ان شاء اللہ تعالیٰ، اللہ تعالیٰ نے حیاتی دی، زندگی رہی تو میں یہ ڈریس عید پہ پہنوں گی۔ یہ اس کی سادہ شلوار ہے اور یہ اس کا نیک ہے، اور میں نے بولا بھی تھا اس کے 5 بنانے ہیں، ایسے اس نے 3 ہی بنائے، جو پہلے بنا کے بھیجے اس کے بھی 3، اس کے بھی 3 ہیں، بس ایسی باتیں بھول جاتے ہیں، اور ویسے بھی چھوٹے چھوٹے شہروں میں بڑے بڑے مسئلے ہوتے رہتے ہیں۔ یہ دیکھیں، اس کی لیس کا جو کمبینیشن تھا وہ بہت اچھا مل گیا تھا مجھے، اور اس کو میں نے اس طرح سے لگوایا ہے، یہ باریک لیس ہے، بہت پیاری لگ رہی ہے۔ یہ اس کا بازو ہے، یہ دیکھیں، اور یہ جو ہے نا فرنٹ سے آ رہی ہے نیچے کی طرف اس طرح، اور اس کے چاک پہ کچھ نہیں ہے، سیم اس کے دامن پہ وہی لیس ہے، یہ دیکھ سکتے ہیں آپ اس طرح سے۔ یہ میں عید پہ پہنوں، اس کا دوپٹہ بہت پیارا ہے، جو ہم کو کافی پسند ہے یہ کلر۔ اس بار میں بلیک کا میں نے سیاپ پہ منگوا دیا ہے، میرے پاس بلیک سوٹ ختم ہی ہو گئے تھے، پہلے نا میرے جانو یہاں سٹی سے سوٹ لاتے ہوتے تھے نا، بہت اچھے سوٹ ملتے ہوتے تھے، ایک دو شاپ تھی، انہوں نے پتہ نہیں کہ اللہ واسطے کا بیر کیا ہے، اب وہ کراچی سے کپڑا اٹھانے ہٹ گئے ہیں، بالکل کسی کام کے کپڑے نہیں ہوتے، اس لیے پھر میں نہیں لیتی، پھر ہم جاتے ہیں سٹی، آپ کو پتہ ہے میں کہاں جاتی ہوں، ہم پنجاب ہی جاتے ہیں۔ یہ دیکھیں، یہ ہے، یہ دیکھیں نا کتنا پیارا ہے، گول اور بڑا سا، مجھے بہت پسند آیا، یہ بلیک کلر، یہ دیکھیں، یہ اور یہ ہوگی، یہ اس پہ آگے پائپنگ اسکن کلر کی ہے، یہ اس میں اسکن ہی کلر ہے، آپ کو آف وائٹ ٹائپ نظر آ رہا ہوگا، اس کے چاک پہ بھی ہے اور اس کے دامن پہ بھی دونوں طرف، اور یہ جو ہے پائپنگ لگی ہوئی ہے ایسے، یہ اس طرح سے ہے، نیک اس کا بالکل سادہ ہے، اور یہ جو پٹی ہے یہ کپڑے پہ پرنٹ ہے، اور یہ بازو پہ بھی پرنٹ ہی ہے، یہ آل اوور میں تھا، اس کی شلوار بھی سیم ایسی ہی ہے۔ یہ آ گیا لاسٹ سوٹ جو میرے جانو کی پسند کا تھا، وائٹ کلر اس میں لازمی ہوتا ہے، جانو کو بہت پسند ہوتا ہے، میرے کپڑوں میں 2 سوٹ جانو کے 3 سوٹ لازمی ہوتے ہیں، وہ بڑھ جاتے ہیں، وہ پھڈے سے آتے ہیں، لڑائیاں ہوتی ہیں، مار کٹائیاں ہوتی ہیں، پھر پپیاں جبیاں ہوتی ہیں، پھر صلح ہوتی ہے، پھر میں وہ سوٹ پہن لیتی ہوں، پھر میرے جانو خوش اور میں چپ، یہ چلتا رہتا ہے، یہ کیجولی ہے، یہ روٹین ہے ہماری، اسمینا ڈیلی لائف روٹین پہ بلاگ پہ آپ کو دیکھنے کو ملے گا۔ یہ دیکھیں تو جی، یہ اس کا گول نیک ہے اور وی بنا ہوا ہے آگے سے، اور یہ سے بٹن لگے ہوئے ہیں جیسے کینڈیز ہو کھانے والی، اور یہ اس کے بازو ہیں، اور یہ بازو پہ بہت پیاری لیس مل گئی تھی بلو کلر میں، کبھی کبھی کوئی چیز آپ کو پسند آ جاتی ہے، یہ بالکل نیو تھی، کافی اچھی لگ رہی تھی، ان کے پاس آئی ہوئی تھی، یہ دیکھیں اس طرح سے یہ اس کا دامن ہے، اور یہ وائٹ کلر میں جو ہے شرٹ ہے، اور جو اس کی شلوار ہے وہ اس طرح سے اس پہ پرنٹ ہے، یہ دیکھیں یہ اس طرح سے، اور مجھے اس بار صرف شلوار ہی چاہیے تھی، نو آپشن ٹراؤزر کیپری اینڈ ادر کچھ بھی نہیں چاہیے تھا، ختم ہو گئے اتنی جلدی سارے کپڑے، تھوڑے بہت ہیں ماشاءاللہ، تو یہ تھے میرے کپڑے، ان کو میں نے اب نکالا ہے، اب میں آپ کو بتاتی ہوں ایک چیز کر کے کہ میں نے کیا کرنا ہوتا ہے، میں آپ کو دکھاتی ہوں، اب یہ میری بلو شلوار ہے، یہ آپ دیکھیں گے ان پہ اس قدر دھاگے ہوں گے، اس قدر دھاگے ہوں گے کہ گنتی سے باہر ہو جائے گا کام، جیسا کہ میں اس کو نا الٹا کرتی ہوں تھوڑا سا آپ کو پھر دکھے گا، پھر میں اب لے کر آؤں گی کمرے سے کینچی، اور اسے اور لاک کرایا ہے کیونکہ آٹومیٹک میں جاتے ہی نا ان کے سارے سٹچز خراب ہو جاتے ہیں، یہ دیکھیں، یہ دیکھیں اس پہ ہوں گے اس طرح دھاگے، یہ کٹ کرنے پڑیں گے، چننے پڑیں گے، بہت سارے ہوتے ہیں، اور ان کو چھنڈک دوں گی اچھے سے، پھر ان کو جو ہے مشین میں ڈال دوں گی، اور پھر انہیں دھو لوں گی، یہ دیکھیں ایسے کر کے اس طرح کروں گی، پھر کینچی لے کر آؤں گی، ان کو کاٹنا شروع کر دوں گی،
इनको काटते रखते जाऊंगी और उसके साथ ही फिर मैं अब ये काम करूंगी। ये तकरीबन 1 घंटे का लगभग काम होता है। उसके बाद फिर मैं कोई और काम करूंगी। और मैंने सोचा ये देखें मेरे दर्जी का काम, शलवार को ओवरलॉक कर दिया, इस कमीज़ को नहीं किया। पहले भी एक ऑफ वाइट कमीज़ है उसको भी नहीं किया हुआ था। अब ये यहाँ रखे पड़े रहेंगे, जानू की मिनटें होंगी। ये देखें आप, इस तरह कर देते हैं, काफ़ी नुकसान कर देते हैं। मैंने 3 सूटों की पाइपिंग दी थी, 1 पे लगी है, 2 पे लगी नहीं हुई है। देखें अब ना ऑटोमेटिक मशीन है, जिनके पास हायर सैमसंग की कोई भी ऑटोमेटिक मशीन है उनको पता होगा, जिन्होंने यूज़ की होगी, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा कपड़ों को जो है ना ऐसे घुमाती है। घुमाने से ना ये इसके सारे धागे निकल आते हैं। लॉन के कपड़े हैं, 2000-3000 का सूट होता है, 1000-1200 सिलाई होती है। अब 2 बार भी ना पहने ये तो फजूल खर्ची होगी ना, इतना तो कोई अफोर्ड ही नहीं कर सकता ना। बट लोगों की गलतियां हमेशा हमारा ही नुकसान करती हैं, फिर वो हमें दोबारा उनको जो है ना करना पड़ता है। ठीक, ये देखें अब ये सारा ओवरलॉक नहीं किया हुआ। अब ये जानू को बोलूँगी वो करा कर देंगे। इसी तरह काम लटक जाते हैं, लंबे हो जाते हैं। चलें जी, मैं करती हूँ अपना काम, इनकी करती हूँ अच्छे से चेकिंग। मिलती हूँ एक न्यू ब्लॉग के साथ। गाँव में रखना है याद, चैनल को करना है सब्सक्राइब, बहुत सारा देना है प्यार, जो कलर अच्छा लगे उसका कलर लिख देना है, कमेंट कर देना है अच्छा सा। अल्लाह हाफिज़।